अस्सलाम वालेकुम। आज की मेरी ये वीडियो किसी की ज़िंदगी पर बीती सच्ची और सबक आमोज़ कहानी है। वीडियो शुरू होने से पहले मेरे YouTube चैनल उर्दू सेंटर प्लस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि आपको मिलती रहें तमाम चैनल अपडेट्स। आप मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सकते हैं। अब आप मुझे ट्विटर, फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। शादी के बाद अपने शोहर के साथ मैं अमेरिका चली गई। 5 साल बाद लौटी तो अम्मी जान से अपनी पड़ोसन खाला निम्मू के बारे में भी पूछा। वो कुछ अरसा कबल ये मोहल्ला छोड़कर चली गई थी। अम्मी ने मुझे बताया नाम तो उसका नईमा था, लेकिन सब निम्मू कहते थे। खैर, वालिदा ने मुख्तसरन बता दिया कि उन लोगों ने कहीं और रिहाइश इख्तियार कर ली है। मैंने भी तफसील ना पूछी कि क्यों गए, कब गए, सोचा कभी फिर पूछ लूँगी। मुझे अमेरिका से आए 2 हफ्ते हुए थे। एक रोज़ बाज़ार से कुछ ख़रीदारी करके लौटी तो देखा एक औरत अम्मी के पास बैठी है। वो जानी पहचानी लगी। अम्मी से बातें करते हुए अपने दुपट्टे के पल्लू से आंसू पोंछे जाती थी। ज़रा करीब गई तो पता चला ये तो निम्मू खाला है। आह जालिम वक्त, ये क्या किया। हुस्न की पुतली आज मिट्टी का ढेर लग रही थी। ये वो औरत थी जो अपने हुस्न की वजह से किसी को खातिर में नहीं लाती थी। आज किस कदर उजाड़ और हवन्नक सूरत लग रही थी। मैं भी वहाँ पास ही बैठ गई। वो अपने गम में इस कदर डूबी हुई थी कि मेरी जानिब तवज्जो न की। अम्मी से कह रही थी, आपा आप ठीक समझाती थीं, मैंने ही अपने गलत कदम ना रोके और सब कुछ गंवा दिया। वासिक कमाते तो थे, ये और बात कि उनकी आमदनी कम थी, लेकिन अगर मैं कनात से काम लेती तो उस आमदनी में भी इज्जत से गुजारा हो सकता था। अफसोस, इंसान अपनी ख्वाहिशों के ताक़ुब में ज़िंदगी के मुयस्सर सुकून और तहफ़्फ़ुज़ को बहुत पीछे छोड़कर तबाही के गार में जा गिरता है। तब अकल आती है जब पल्ले कुछ बाकी नहीं रहता। वासिक के साथ कितनी महफूज थी, मगर ख़ुद को गैर महफूज समझती थी। हर वक्त इसी एहसास में सुलगती रहती थी कि ये मज़दूर है, मिस्त्री है। ऐ काश कोई और काम किया होता। मैट्रिक पास करके भी इन्हें करने को मजदूरी ही मिली थी। वो मिस्त्री थे तो क्या हुआ, तामीर का काम ना मिलता तब भी सीमेंट की बोरियां ढोते। सारे दिन की मुशक्क़त के बाद कमर अकड़ जाती थी। सो ना पाते थे। मुझसे कहते कि तेल गरम करके मेरी कमर पर लगा दो, दर्द से करवट नहीं ले सकता। और मैं बजाय उनसे हमदर्दी करने के कहती, हाय मेरा नसीब, अल्लाह ने मुझे इतनी अच्छी सूरत दी, मगर हम अच्छा खाने और अच्छा पहनने को तरस गए हैं। काश तुम कोई और काम कर लेते, अपने इस घर को आधा दुकान में बदल कर दुकानदारी ही कर लेते तो शायद 4 पैसे ज़्यादा कमा लेते। कभी ये शुक्र ना किया कि वो जितनी भी मुशक्क़त करते हैं हमारे लिए करते हैं। हमको तो 2 वक्त की रोटी पूरी खिलाते हैं। हम कभी भूखे तो नहीं सोए थे। लेकिन वाए बंदे की नाशुक्री फितरत कि एक शय मुयस्सर आ जाए तो दूसरी के लिए तड़पने लगता है। मैं भी दूसरी औरतों के फ़ाखराना लिबास, फैशन और गाड़ी बंगले देखकर तड़पने लगती थी कि शक्लें तो मुझसे अच्छी नहीं हैं, लेकिन इनके नसीब कितने अच्छे हैं। ऐ काश मेरी शादी भी वासिक जैसे मिस्त्री की बजाय किसी पैसे वाले से हुई होती तो मैं और मेरी बेटी भी ऐश की ज़िंदगी बसर कर रहे होते। अब मुझे अपनी नहीं बल्कि अपनी बेटी सायरा की फ़िक्र थी। अरमान था कि मेरी बच्ची किसी अमीर घर ब्याही जाए, कम से कम वही ऐश की ज़िंदगी बसर कर सके। मेरे पल्लू में तो कम नसीबी ने धूल मिट्टी ही बांधी थी। अब खाला निम्मू की बातें सुन सुनकर मुझे बेचैनी हो रही थी कि खाला निम्मू इस फजूल तमहीद से हटकर असल बात की तरफ आए। आखिर इनके साथ ऐसा क्या हुआ है जो इतनी परेशान हाल आई हैं। अम्मी ने कहा, निम्मू बताओ तो सही, आखिर क्या हुआ है। तुम तो ऐसी यहाँ से गई कि फिर एक बार भी मिलने नहीं आई। आपा क्या करती, मजबूर थी। आपको एक रोज़ बताया था ना कि एक अमीर आदमी ने मुझे गाड़ी में लिफ्ट दी थी। आपने मना भी किया था कि ऐसा करना ठीक नहीं, आइंदा किसी से लिफ्ट मत लेना, लेकिन मैंने आपकी बात पर तब कान ना धरे थे। अरे निम्मू, मुझे तो याद नहीं आ रहा। जब से शुगर का मर्ज लगा है यादाश्त रोज़ बरोज़ कमज़ोर होती जा रही है, मेरी अम्मी ने जवाब दिया। निम्मू खाला कहने लगी, एक सुबह घर के लिए कुछ ज़रूरी सामान लेने निकली थी। ख़रीदारी में ख्याल ना रहा कि कुछ रकम किराए के लिए बचा लूँ। जब ख़रीदारी करके दुकान से बाहर आई तो पर्स खाली हो चुका था। सोचने लगी अब घर कैसे जाऊंगी। सड़क के किनारे खड़ी कभी इधर कभी उधर देखती। इस फिक्र में थी कि रिक्शा रोकूं और घर तक पहुंचूं। किराया आपसे लेकर दे दूंगी। तभी एक गाड़ी मेरे पास आकर रुकी और एक वजीह शख्स ने खिड़की से सर निकालकर पूछा,
کیا آپ کو سواری نہیں مل رہی؟ تیز دھوپ میں دیر سے آپ کو کھڑے دیکھ رہا ہوں۔ میں ہچکچائی تو بولا، اتنا مت سوچئے، میں ایک شریف آدمی ہوں، دھوپ میں اور کچھ دیر کھڑی رہیں گی تو یہ گورا رنگ آپ کا جل جائے گا۔ میں نے ہمت کر کے کہہ دیا، دراصل سواری نہیں مل رہی تبھی کھڑی ہوں۔ وہ گاڑی سے اترا اور اگلی نشست کا دروازہ کھول دیا۔ بیٹھ جائیے اور ادھر لائیے یہ سامان۔ اس نے شاپر میرے ہاتھ سے لے کر پچھلی نشست پر رکھ دیے۔ میں اس کی گاڑی میں بیٹھ گئی۔ کار کا اے سی آن تھا۔ میرے گال جو دھوپ کی حدت سے تمتما گئے تھے، ٹھنڈک کا احساس ان کے لیے سامان راحت بن گیا۔ سفر میں مزہ آنے لگا۔ تب سوچا، زندگی تو یہ ہے، ہماری بھی کیا زندگی ہے، پیدل دھوپ میں چلنا اور جلنا۔ اس وقت بھی یہ خیال نہ آیا کہ میرا شوہر بیچارہ ہماری خاطر اسی تپتی دھوپ میں ریت اور بجری سے گھروں کی تعمیر کرتا ہے۔ جب میں گھر کے دروازے پر اتری تو اخلاقاً اس کو کہا، اندر آ کر کچھ ٹھنڈا پانی پی لیں۔ میں نے اخلاقاً کہا تھا، لیکن وہ واقعی گاڑی بند کر کے اتر آیا اور میرے ساتھ گھر میں داخل ہو گیا۔ واسق کام پر گئے ہوئے تھے، گھر پر سائرہ ہی تھی۔ میں نے اس سے کہا کہ بیٹی مہمان کے لیے ٹھنڈا پانی لاؤ۔ وہ بولی، اماں پانی تو گھڑے کا ہے۔ مہمان نے سائرہ سے کہا، بیبی کوئی بات نہیں، گھڑے کا پانی لے آؤ، مجھے گھڑے کا پانی بہت پسند ہے۔ اس نے تو شاید ہماری غربت کی لاج رکھنے کو ایسا کہا تھا۔ سائرہ جگ بھر کر لے آئی۔ اس نے ایک گلاس پانی پیا اور پھر چلنے کو ہوا۔ چلتے وقت اس نے جیب سے کارڈ نکال کر دیا اور کہنے لگا، اس پر نام پتہ لکھا ہے، اگر کبھی کوئی کام پڑ جائے تو فون کر لینا۔ وہ یہ کہہ کر چلا گیا۔ آپا وہ مجھے بہت مہذب اور با اخلاق انسان لگا۔ آپ سے بھی ذکر کیا تھا تو تبھی آپ نے کہا تھا کہ نمو، تو نے ایک انجان آدمی کو گھر کے اندر بلا کر غلطی کی ہے۔ امیر آدمی تھا تو کیا ہوا، جوان بیٹی کے ہوتے جب شوہر بھی موجود نہ ہو ایک اجنبی کو گھر بلانا اچھی بات نہیں ہے، لیکن مجھے تو کسی امیر آدمی سے جان پہچان بنانا اچھا لگا تھا۔ یہ سوچا کہ ایسے لوگوں سے جان پہچان ہوگی تو ہی سائرہ کی کسی امیر گھر میں شادی ہو سکے گی، ورنہ ایک مستری کی لڑکی کو کیسے کسی خوشحال گھر میں بیاہ پاؤں گی۔ ایسے ہی مہربان لوگ ہم جیسے غریب گھرانوں کی بیٹیوں کے لیے اچھے رشتوں کا وسیلہ بنتے ہیں۔ آپ کے منع کرنے کے باوجود میں نے اس شخص سے رابطہ کیا۔ اس کا فون نمبر کارڈ پر لکھا تھا۔ نزدیکی پی سی او سے جا کر فون کرتی تھی میں۔ باتوں باتوں میں ایک دن میں نے اس شخص سے، جس کا نام زبیر تھا، اس سے مدعا بیان کر ہی دیا کہ مجھے اپنی بیٹی کے لیے کسی کھاتے پیتے گھرانے کا رشتہ چاہیے۔ اگر آپ کسی شریف گھرانے میں میری بیٹی سائرہ کا رشتہ کروا دیں تو عمر بھر دعائیں دوں گی۔ ضرور، یہ تو نیکی کا کام ہے۔ تمہاری بچی بہت اچھی شکل صورت کی ہے، اس کا رشتہ ہونے میں تو دیر بھی نہیں لگے گی۔ تم ایسا کرو کہ میرے آفس آ جاؤ تو تفصیلی بات کر لیتے ہیں۔ اس نے پتہ سمجھا دیا اور میں اس کے آفس چلی گئی۔ اس نے کہا، رشتہ بہت اچھا ہے، بہت امیر کبیر آدمی ہے، بیرون ملک کاروبار ہے، پہلی بیوی وفات پا چکی ہے، کوئی اولاد نہیں ہے، دوسری شادی کسی خوبصورت اور شریف گھرانے کی لڑکی سے کرنے کا خواہش مند ہے، بے شک غریب گھرانے سے ہو لیکن نیک لوگ ہوں۔ میرے خیال میں تو تمہاری لڑکی کے لیے یہ رشتہ مناسب رہے گا۔ ایک بات بتا دوں کہ اس بزنس مین کی عمر 45 کے لگ بھگ ہے، جبکہ تمہاری لڑکی بمشکل 15 سال کی ہوگی۔ شوہر سے بات کر لو، وہ راضی ہو تو بات آگے چل سکتی ہے۔ ٹھیک ہے۔ میں نے زبیر صاحب سے کہا کہ میں اپنے شوہر سے بات کر لوں تو آپ کو فون کروں گی۔ میں نے واسق سے بات کی کہ محلے کی جاننے والی ایک عورت ہماری سائرہ کا رشتہ لائی ہے، کہتی ہے کہ ایک امیر بزنس مین ہے، کار، کوٹھی، بڑا سا کاروبار ہے، کسی شے کی کمی نہیں ہے، مگر اس کی عمر 45 سال ہے۔ آپ کا کیا خیال ہے؟ ہماری لڑکی امیر گھر میں جائے گی اور عیش کرے گی۔ وہ بولے، ارے نیک بخت، میری عمر 42 سال ہے، تو خود 37 سال کی ہے اور بیٹی بیانے چلی ہے میری عمر سے بھی بڑے شخص کے ساتھ، وہ بھی محض دولت کی لالچ میں۔ پھر ہماری ان سے واقفیت ہے اور نہ ہی جان پہچان۔ مجھے تو ہرگز یہ رشتہ قبول نہیں ہے۔ تم کو نہ صحیح، مجھے تو ہے۔ میں نے تب واسق کو یہ کہا۔ بہت منایا، وہ کسی طرح نہ مانے تو میں نے کہا کہ میں غربت سے تنگ ہوں، تم سیدھی طرح نہیں مانے تو بیٹی کو لے جا کر کورٹ میں تمہارے خلاف بیان کروا کر اس کی شادی امیر آدمی سے کر دوں گی، تب تمہاری کیا عزت رہ جائے گی؟ واسق بیچارے میرے اس روز کے جھگڑے سے پریشان رہنے لگے، میری دھمکی سے ڈر گئے، دل کے مریض تھے، معلوم نہ تھا اس روز دل میں درد محسوس کیا۔ کسی بنگلے کی چھت پڑنی تھی، وہ دیگر مزدوروں کے ساتھ شٹر پر چڑھ گئے۔ سخت گرمی تھی، پسینہ بہنے لگا، تکلیف کی پرواہ نہ کی۔ سورج کی تپش ایسی لگی
तड़ से ऊपर से गिरे और ज़मीन पर आ रहे। सर पर चोट लगी, बेहोश हो गए। ठेकेदार ने सरकारी अस्पताल पहुंचाया, लेकिन वो जिंदा घर वापस ना आए। मुझे जहां उनकी वफ़ात का सदमा था, वहां ये खुशी भी हुई कि वो कांटा निकल गया जो हमारी गुर्बत को अमीरी में बदलने की राह में रुकावट था। अब मैं अपनी बेटी की शादी ज़ुबैर के ज़रिए एक अमीर आदमी से करवा सकती थी। मैंने घर बेचा, ज़ुबैर साहब के घर चली गई। उनका कहना था कि अगर पुराने घर में रिहाइश पजीर रहोगी तो कोई खुशहाल घराना तुम्हारी बेटी को ब्याने वहाँ नहीं जाएगा। उन्होंने अपनी कोठी का एक हिस्सा रहने के लिए हम माँ बेटी को पेश कर दिया। मोहल्ले में यही जाहिर किया कि हम उनके रिश्तेदार हैं। अब मुझे इंतज़ार था कि कब ये मेरी बेटी की शादी करवाते हैं। आपसे भी इसी वजह से मिलने न आई कि अब पुराने मोहल्लेदारों से कोई वास्ता और ताल्लुक़ किसी पर जाहिर ना करना चाहती थी, ताकि हमारी मुफलिसी भरे माजी का किसी को इल्म ना हो सके। हुस्न में तो मेरी बेटी लाखों में एक थी, बस गरीबी का तोक आड़े आ रहा था और मैं इस तोक को उतार फेंकना चाहती थी। निम्मो खाला की ये बात सही थी। वाकई सायरा माँ से भी बढ़कर हसीन थी। फिर भी अल्लाह इंसान के नसीब सूरत देखकर नहीं लिखता, लिहाजा ऐसी बातें आदमी को ज़ेब नहीं देती जो उसके इख्तियार में ना हो। अपनी हैसियत से बढ़कर छलांगे लगाने वाले ज़रूर चोट खाते हैं। फिर निम्मो खाला कहने लगी कि मुझे भी ज़ुबैर की शक्लो सूरत और दौलत ने मरूब कर दिया। उसी को सच्चा गमगुसार समझने लगी। चंद दिन पुरसकून गुजरे, बच्ची की शादी का जिक्र भी ना किया कि मेरी इद्दत का अरसा था। जब ये अरसा ख़त्म हुआ तब एक रोज़ ज़ुबैर ने कहा, नईमा बीबी, जिस शख्स से तुम्हारी लड़की का रिश्ता होना है फ़िलहाल वो यहाँ आने से कासिर है। अपने बिजनेस की वजह से वो बहुत मसरूफ़ है, इसलिए तुम्हें वहाँ जाना होगा। कहाँ जाना होगा? बैरूने मुल्क। बीबी तुम बेफिक्र रहो, मुझ पर एतबार किया है तो परेशानी की ज़रूरत नहीं। बस तैयारी करो, हम आज कल में कुछ दिनों के लिए बैरूने मुल्क जाएंगे। मेरी अक्ल पर तो पर्दा पड़ गया था। इस चाह में कि बेटी अच्छी ज़िंदगी बसर करेगी तो मैं भी आगे ऐशो आराम से उसके साथ रह लूँगी। जब ज़ुबैर मुझे और सायरा को लेकर बैरूने मुल्क जाने लगा तो एक बैग मुझे पकड़ा दिया। एयरपोर्ट पर वो बैग उसके एक दोस्त ने आकर हमसे ले लिया। तब मुझे एहसास हुआ कि इसने ऐसा क्यों किया। क्या खबर इस बैग में क्या था कि उसने खुद हमसे दूरी इख्तियार कर ली थी। कुछ दिनों बाद जब वापसी की फ़्लाइट थी, उसने बहाना किया कि वो शख्स किसी काम से कनाडा चला गया है, चंद दिन बाद दोबारा यहाँ आना होगा, अभी वापस चलते हैं। एक माह बाद दोबारा सफ़र की तैयारी करवाई, लेकिन इस बार हमें एक फ़्लाइट से जाना था और उसने खुद बाद की फ़्लाइट से आना था। कहा कि टिकट इसी तरह मिल सके हैं, मजबूरी है। कल मेरी मीटिंग है, तुम लोग मेरा बैग लेकर चली जाना। एयरपोर्ट पर मेरा दोस्त तुम्हें रिसीव कर लेगा। मैं अगले दिन पहुंचूंगा। उस वक्त तो मैं कुछ ना कह सकी। एयरपोर्ट पर वाकई उसका दोस्त लेने आ गया। उसने सामान हमसे ले लिया और हमें होटल में ठहरा दिया। मुझे शक हो गया कि यकीनन कुछ गलत सामान है जो वो हमारे ज़रिए भिजवाता है ताकि इसका मकसद पूरा होता रहे। मैंने कहा कि आइंदा मैं ऐसा सफ़र ना करूँगी। मेरी लड़की का रिश्ता नहीं होता तो ना हो। कहने लगा, ठीक है, तुम शायद मुझे स्मगलर समझ रही हो, यहाँ रिश्ता नहीं करना ना करो। उसका इल्तफात मेरी बेटी से बढ़ने लगा तो मैं परेशान रहने लगी। एक दिन साफ अल्फाज में कह दिया कि इतना बच्ची से इल्तफात क्यों। जवाब देने लगा कि जो रिश्ता बताया था उसकी उम्र 45 साल है। तुम राजी हो गई उस शख्स को बिना देखे ही, सिर्फ मुझ पर एतबार करते हुए। तो फिर मुझ में क्या कमी है? मेरी उम्र 40 साल है, दौलत और दुनिया की सब आसाइशें मौजूद हैं। मुझसे सायरा की शादी करने पर तुम्हें क्या एतराज़ है? ये सुनकर मैं तो दंग रह गई। तो पहले ही सही अपनी नीयत से मुझे आगाह कर देते ना, मैं तुम्हें अपने शोहर से मिलवा देती। क्या खबर तुम्हें पसंद कर लेते। कहने लगा कि अब कहानियां मत बनाओ, रिश्ता लड़की का मुझसे कर दो और अपना मुस्तकबिल महफूज कर लो। मैंने कहा, मेरी लड़की मासूम और भोली भाली है और मुझे यकीन हो गया है कि तुम मुझसे शादी इसी वजह से कर रहे हो कि इससे सामान स्मगल कराओगे। किसी दिन मेरी बच्ची धर ली जाएगी। तुमको गलत फहमी है। जाने कैसी बातें सोचती रहती हो नईमा बीबी। मुझे तो पहली नज़र में ही तुम्हारी लड़की पसंद आ गई थी। चाहता था कि तुमसे रिश्ते की बात करूं, मगर फिर तुमने खुद ही बात कर दी तो मैंने भी जहन बना लिया कि मुनासिब वक्त पर बात को वाजे कर दूंगा। अगर मैं कोई ऐसा कारोबार करता भी हूं तो तुमको तो सिर्फ मेरी दौलत से मतलब रखना चाहिए ना। सायरा को तो मैं ऐसी ट्रेनिंग दूंगा कि ये मेरे कारोबार में शामिल होकर अरबपति हो जाएगी। ज़ुबैर की बातें सुनकर मैं कांप गई।
سائرہ تو بچی تھی، نت نئے کپڑے فیشن کے سلے ہوئے ملنے لگے تو وہ بھی ماڈرن بننے کے شوق میں اس کی باتوں میں آنے لگی۔ بولی، اماں پہلے خود امیر آدمی سے بہانے کا کہتی تھیں، اب امیر آدمی مل گیا ہے تو ڈرنے لگی ہو؟ زبیر اچھے انسان ہیں، ان سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ تو نہ تجربے کار اور معصوم تھی، مگر میں اب خوف سے لرزنے لگی تھی کہ میری معصوم بچی کو ماڈرن روپ دے کر یہ جو کام لینا چاہتا ہے اس کا رستہ تباہی کی دلدل میں ہی جا گرتا ہے۔ زبیر نے گھر پر ٹیوٹر کا انتظام کر دیا جو سائرہ کو انگریزی بولنا سکھا رہا تھا۔ اسے بیوٹی پارلر لے جانے لگا، بال ماڈرن طریقے سے کٹوا دیے۔ مجھ سے یہ برداشت نہ ہو رہا تھا کہ یہ دولت کے حصول کے لیے میری بچی کو قربانی کا بکرا بنائے۔ جب میں نے بہت الجھنا شروع کیا تو زبیر نے چاہا کہ میری لڑکی مجھ سے باغی ہو جائے۔ وہ بھی اب کشمکش کا شکار تھی کہ کس کی مانے کس کی نہ مانے، کیا فیصلہ کرے۔ دولت کی چاہ نے مجھے موت کے دہانے پر لا کھڑا کیا تھا۔ نمو خالہ یہ سب چیزیں بتاتے ہوئے رونے لگی تو امی نے کہا، یہ معاملہ ہے نمو، میرے شوہر کو آ لینے دو، میں ان کو تمام صورتحال سے آگاہ کر کے پھر تمہیں کوئی مشورہ دوں گی، تم کل شام کو آ جانا۔ نمو چلی گئی۔ امی کا وہ بے حد ادب کرتی تھی، اپنا ہر دکھ سکھ ان سے کہتی تھی۔ شام کو والدہ نے ابو سے مشورہ کیا، وہ واسق مستری کو عرصے سے جانتے تھے، نیک اور شریف بیچارہ آدمی تھا، ہمیشہ محنت سے رزق حلال کمایا تھا۔ ابو نے کہا، نعیمہ سے کہو کہ کسی طرح لڑکی کو وہاں سے نکال کر ہمارے پاس لے آئے، آگے ہم انتظام کر لیں گے۔ اگلے روز وہ آئی تو امی نے اس کو یہی بات سمجھائی۔ اس کی ہمت بڑھی اور 4 روز بعد وہ کسی بہانے سے اپنی بیٹی کو لے کر آ گئی۔ والد صاحب واسق کے گاؤں جا چکے تھے جہاں ان کے رشتہ دار رہتے تھے۔ ان کے ایک چچا زاد بھائی سے ابو کی واقفیت تھی۔ ابو اس کے پاس گئے اور سارا احوال بتایا۔ واسق کے اس چچا زاد نے کہا کہ میں آپ کے ساتھ چلتا ہوں، سائرہ واسق کی بیٹی ہے تو میری بھی بیٹی ہے، وہ ہماری عزت ہے، آپ فکر نہ کریں، اس کی شادی میں اپنے لڑکے سے کر دوں گا اگر یہ ماں بیٹی ہمارے ساتھ گاؤں میں رہنا گوارا کر لیں۔ میری والدہ نے نمو خالہ کو بتایا تو وہ راضی ہو گئیں۔ والد ان ماں بیٹی کو لے کر گاؤں چلے گئے اور یوں سائرہ کا نکاح اس کے رشتے کے چچا کے بیٹے اظہر سے ہو گیا۔ ماں بیٹی کو امان مل گئی۔ میرے ابو اس نیک کام کو سر انجام دے کر لوٹ آئے۔ ہم نے بھی شکر کیا کہ ایک غریب کی لڑکی اپنے عزیزوں میں عزت کے ساتھ اپنے گھر کی ہو کر محفوظ ہاتھوں میں چلی گئی ہے۔ یہ تو نمو خالہ نے بعد میں امی کو بتایا کہ زبیر کی بیوی اور بچے بھی تھے جو علیحدہ کوٹھی میں رہتے تھے، اور سائرہ کو وہ صرف اپنے غلط مقاصد کی خاطر دوسری بیوی بنا کر اس کے ذریعے اپنے بزنس کو مزید بڑھانا اور دولت میں اضافہ کرنا چاہتا تھا۔ جو بھی تھا، لیکن نمو خالہ کو وقت پر عقل آ گئی اور وہ نامعلوم حالات کا شکار ہونے سے بچ گئی۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو جس کسی حال میں بھی رکھا ہے، ہمیشہ خوش رہنا چاہیے، اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ ناشکری گناہ ہے۔ لالچ، حرص اور حسد سے انسان کے ہاتھ میں کبھی کچھ نہیں آتا۔